देखती आंखों, सुनते कानों, आप सबको मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ बाफज़ले खुदावंद करीम आप सब खैरियत से होंगे और बड़े ही मज़े में होंगे। और मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे, आपकी उम्रें दराज करे और कदम कदम पर आपको कामयाबियों से हमकिनार करे। अल्लाह पाक आपकी दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाए, बात आपकी लब पार हो और अर्शे बड़ी तक पहुँच जाए। और मेरी अल्लाह पाक से हर दफ़ा ये भी दुआ होती है कि अल्लाह पाक आपको कभी किसी मुश्किल या परेशानी में ना डाले। अल्लाह पाक हमेशा आपको आफत और बलाओं से दूर रखे, आमीन। अब हम बात करते हैं उन बच्चों के हवाले से जो बच्चे नमाज नहीं पढ़ते। उन बच्चों से हर दफ़ा एक ही बात होती है। देखिए, मेरा बात करने का मकसद है, कोई एक बच्चा भी अगर नमाज़ पढ़ लेगा तो मैं समझूंगी ये एक सदका जारिया मेरे लिए बन गया। अगर मेरी बात सुनने पर एक बच्चा भी मेरी इस बात पे फॉलो कर लेता है तो मेरे लिए ये बहुत बड़ा अजर है और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा इनाम होगा। एक वालिदैन की एक बहुत बड़ी मुस्कुराहट होगी अगर उनका कोई एक बच्चा भी 5 वक़्त की नमाज़ पढ़े। अगर जब आप नमाज शुरू करते हैं तो ये बात हमेशा याद रखें कि जब नमाज़ पढ़ते हैं तो अगली नमाज के लिए अपने रब्बुल अज़ीम से ज़रूर दुआ मांगा करें कि अल्लाह पाक आपको अगली नमाज की ज़रूर तौफीक अता करे, आमीन। नमाज हम सब के लिए बेहद ज़रूरी है क्योंकि नमाज गुमराहियों से बचाती है, तरीक़ों से बचाती है और आपको कामयाबियों की तरफ ले जाती है। अगर आज बच्चे हैं, आज आप नमाज पढ़ेंगे, मस्जिदों की तरफ भाग कर जाएंगे एक आवाज़ पर, एक बुलावे पर, क्योंकि वो रब्बुल अज़ीम है। वो हर नमाज में हमको पुकारता है, हमें बुलाता है अपनी तरफ, आए फलाह की तरफ आए, कामयाबी की तरफ आए। और हम ऐसे भटके हुए इंसान होते हैं कि हम उसकी बात को सुनते ही नहीं। देखिए, अभी वक्त है अल्लाह की तरफ लौट जाएं, क्योंकि अगर अभी लौट गए तो बहुत ही बड़ा नफ़ा है हम सब के लिए। तो मैं उम्मीद करती हूँ जो बच्चे मेरी बात सुनते हैं तो वो ज़रूर अमल करेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि मेरे साथ साथ पेरेंट्स की, वालिदैन की भी कोशिश होती है कि वो भी अपने बच्चों को दीन की तरफ लाएं। अब हम बात करते हैं कुछ दीन के हवाले से, कुछ दुनिया के हवाले से, कुछ अच्छी बातों के हवाले से। तो अब हम बात करेंगे ज़िंदगी और मौत के बारे में। ज़िंदगी और मौत का कितना फासला है, तो छोटा सा फासला है। अभी एक बच्चा जब पैदा होता है वो अभी बचपन नहीं गुजारता, जवानी की दहलीज पे कदम रखता है। जब जवानी अभी गुजरने का पता नहीं चलता तो वो बुढ़ापे की तरफ लौट आता है। इतनी कम ज़िंदगी में बंदा ये सोचे कि वो ये भी कर ले, ये भी कर ले, ये भी कर ले, कुछ भी नहीं कर सकता। क्या कर सकता है? कुछ भी नहीं कर सकता। अगर कुछ कर सकता है तो यही अपनी आखिरत को संवारे, अपनी आक़िबत को संवारे, क्योंकि उस हकीकी हालत की तरफ लौट के जाना है। ऐसे अमल करें जो रोज़े क़यामत बारगाह इलाही में शर्मिंदगी का बायस ना बने। हम ऐसे इंसान बन कर जाएं कि हमें खुशी जाने में भी हो, आने में भी तो हर वालिदैन को होती है, लेकिन जाने का मज़ा हमें भी हो। अल्लाह पाक हमें ऐसी हालत में अपनी तरफ बुलाए कि हमें उसकी तरफ लौटने में शर्मिंदगी ना हो और हमें ऐसी हदायत अता करे जिसके बाद गुमराही ना हो, आमीन। यह मैं एक वाक़या बयान करूँगी हज़रत सुलेमान का। हज़रत सुलेमान में एक महफ़िल में बैठे हुए थे कि उनकी महफ़िल में मुल्कुल मौत आए। वो एक इंसान को बड़े ही गौर से देख रहे थे। जब वो चले गए तो उन्होंने उस इंसान ने हज़रत सुलेमान से पूछा कि ये कौन थे। उन्होंने कहा ये मुल्कुल मौत थे।
انہوں نے کہا یہ مجھے ایسے ہی دیکھ رہے تھے کہ ابھی ہی یہ میری روح کو قبض کر لیں گے، میری جان لے لیں گے۔ حضرت سلیمان نے کہا تم کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا میں ہندوستان جانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے ہوا کو حکم دیا کہ انہیں ہندوستان پہنچا دو، اور پھر ملک الموت ان کی محفل میں پھر آئے تو انہوں نے کہا تم میری محفل میں آئے تھے، کیا لینے آئے تھے؟ انہوں نے کہا وہ جو آدمی تھا میں اس کی روح قبض کرنے کے لیے آیا تھا، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم تھا، لیکن اللہ پاک نے یہ حکم مجھے دیا تھا کہ میں اس کی روح کو قبض کروں تو ہندوستان میں کروں، جبکہ یہ ادھر آپ کی محفل میں تھا۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وقت آنا ہے، ہم نے حقیقی حالت کی طرف لوٹ کے جانا ہے، چاہے ہم کہیں بھی ہو، جہاں کہیں بھی اللہ پاک نے جس انسان کا وقت لکھا ہے اس نے اپنے وقت کے مطابق اس کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہم اپنے نامہ اعمال کو اچھے سے اچھا بنائیں، اچھی سے اچھا کر لیں، تاکہ ہمیں اس کے بارگاہ الہی میں جانے میں شرمندگی نہ ہو، بات کرنے میں شرمندگی نہ ہو، کسی بھی سوال میں ہچکچاہٹ نہ ہو، اپنے ہر سوال کا جواب دینے میں ہمیں پریشانی نہ ہو، کیونکہ ہم نے اپنے ہر سوال کا جواب دینا، ہم نے دنیا میں کیا کیا، ہم نے اپنے ساتھ کیا کیا، دوسروں کے ساتھ کیا کیا، اور جو مال اکٹھا کیا اس کو کیوں کیا، کیسے کیا، حلال طریقے سے کیا یا حرام طریقے سے کیا، ہر بات کا جواب دینا ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے ہم وہ سارے کام کریں جو اللہ اور اللہ کے رسول کے پسندیدہ ہو، جو ان کو پسند آ جائے۔ الحمدللہ، بے شک اللہ پاک بہت رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، اور میری یہ جو بات میں کرتی ہوں یہ بہت بڑا اجر ہے۔ دیکھیں ثواب کی نیت سے ہی اس کو ضرور شیئر کیا کریں، میری بات کو ضرور پھیلایا کریں۔ دیکھیں ہو سکتا ہے یہ ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن کے یہی اسی ایک بات کی وجہ سے اللہ پاک ہماری بخشش فرما دے۔ دیکھیں ہماری نیت ہے دین کو پھیلانا، اچھی بات کو پھیلانا، اپنی آخرت کو بنانا، یہ ہم سب کی کوشش ہے۔ تو ہمیں چاہیے ہم ایسے اعمال، ایسے کام کریں جو اللہ اور اللہ کے حبیب کے پسندیدہ ہو۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں ہمیشہ کی طرح ان بچوں کے حوالے سے جو بچے والدین کے نافرمان ہیں، جو بچے والدین کی فرما برداری نہیں کرتے۔ والدین وہ راہیں ہیں، وہ شاہ راہیں ہیں جن پر چل کر آپ کامیاب تو ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ ان راہوں کو مٹائیں گے تو آپ طریقوں کی طرف چلے جائیں گے، گمراہیوں کی طرف چلے جائیں گے، آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے والدین کی عزت کریں، ان کی مسکراہٹوں کی وجہ بنیں، آپ ہمیشہ ان کو خوش رکھا کریں، کیونکہ جب صبح ہوتی ہے اٹھ کر ان کا چہرہ مبارک دیکھنے ہی سے حج جتنا ثواب ملتا ہے، تو آپ روزانہ حج کریں تو کیا حرج ہوتا ہے؟ کیا اگر حج جتنا ثواب آپ اپنے والدین کی زندگی ہی میں پائے اور روزانہ پائے تو اس سے زیادہ نفع کی اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیے آپ اپنے والدین کی عزت کیا کریں، کیونکہ آپ کے بچے کل کو آپ ہی سے سیکھیں گے والدین کی عزت کرنا۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو کل کو آپ کے بچے بھی آپ کی عزت کبھی بھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ آپ کو دیکھ دیکھ کے بڑے ہوتے ہیں۔ جیسا آپ سلوک کرتے ہیں، کہتے ہیں زندگی مکافاتی عمل ہے، جو انسان زندگی میں کرتا ہے وہی پا لیتا ہے، وہ کسی بھی صورت میں ہو، اگر اولاد ہو تو اولاد کی صورت میں یا پھر کسی اور وجہ سے، کیونکہ پاتا تو ضرور ہے۔ اور والدین سے کیا ہوا سلوک وہ تو دنیا ہی میں پاتا ہے۔ اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنے والدین کی بہت زیادہ عزت کیا کرے، کیونکہ والدین کا نعم البدل نہیں ہے، والدین کا مول نہیں ہے، ان کے بغیر آپ کی کامیابیاں ناممکن ہیں، آپ کی خوشیاں ناممکن ہیں۔ یہ آپ کی خوشیوں کا، آپ کی دعاؤں کا ایک بہت ہی بڑا انعام ہے۔ یہ آپ کے لیے بہت زیادہ دعائیں کرتے ہیں،
इन्हीं की दुआएं हैं जो कबूल होती हैं, और इन्हीं की दुआओं से आपको मिलता है। आज अगर ये नहीं रहते तो कल को आप वो पाएंगे जो आपकी नीयतें हैं, आप अपनी नीयतों का पाएंगे। अगर आप आज कोई बुरा अमल करते हैं तो उसी की वजह से, वालिदैन की वजह से, वो अमल आपका अल्लाह पाक भुला देता है, फरामोश कर देता है, क्योंकि उसके पीछे वालिदैन की दुआएं होती हैं। अल्लाह ना करे कल को वालिदैन ना रहें तो फिर आप वो कुछ ही पाएंगे जो कुछ आपकी नीयतें होंगी, जैसे आपके अमाल होंगे। तो आप अभी वक्त है, अपने वालिदैन की इज़्ज़त करें, उनसे दुआएं ले, उनकी दुआओं को समेट ले। अगर ये वक्त गुज़र गया तो कभी लौट के नहीं आएगा ना। तो ये हम हिंदू लोग हैं कि हम ये बात सोचे ये अगला जन्म होगा, ये फिर जन्म होगा, ऐसा होगा, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। हम मुसलमान हैं, हमें यकीन है, हमने मौत का जायका चखना है, और यही एक दफ़ा हम दुनिया में आए हैं और हमने एक दफ़ा ही आना था। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह बहुत से लोग मेरी इन बातों से इस्तिफ़ादा करेंगे, मेरी इन बातों पर अमल करेंगे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान कौम है, हम इन बातों का इनकार नहीं कर सकते। हम वालिदैन तो बहुत अजीम हस्ती होती है, हमें तो हर बड़े का भी अदब करना चाहिए, हर इंसान से प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये तो हुक्म इलाही है और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हुक्म है। अब हम अपनी इस बात का इधर ही इख्तिताम करते हैं। तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल फिर मुलाकात होगी, कुछ दीन के हवाले से, कुछ दुनिया के हवाले से, कुछ अच्छी बातों के हवाले से। तब तक इस नाचीज़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।